बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, हमारे साथ हमेशा से एक मसला रहा है कि हमारा कोई इदारा, कोई शख्स जब तरक्की की राहों पर गामज़न होना शुरू होता है तो हम खुद ही उसकी टांगें जो है वो खींच लेते हैं। हमारे यहाँ एक लतीफ़ा बहुत मशहूर है कि दोज़ख पे जिस जगह पे पाकिस्तानी होंगे उसके दहाने पे किसी दरोगे की ज़रूरत नहीं होगी, और वो जो पाकिस्तानी होंगे अगर उनमें से ख़ुद कोई बाहर निकलने की कोशिश करेगा तो दूसरा पाकिस्तानी खुद ही उसे खींच कर अंदर ले आएगा कि भाई मैं यहाँ पे दोज़ख में, तुम भी अंदर यहाँ इसी दोज़ख में सड़ो और मरो। तो लिहाजा पाकिस्तान में झूठ का कारोबार, किसी को मलायन करने का, किसी के ख़िलाफ़ कैंपेन चलाना, ये बहुत आसान हो गया है। मैं पिछले काफ़ी दिनों से ये सुन रहा था, मुझे कहा जा रहा था कि आप इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के हवाले से कोई वीडियो बनाएं। एक तो ये इतनी जो है वो मुबहम सी गुफ्तगू थी सारी, जो सोशल मीडिया पर और हमारे कौमी मीडिया पर चल रही है, जिसके बारे में एक तो पुलिस के बयानात दिन ब दिन और रोज़ बरोज़ बदल रहे हैं, और इसमें से इन्फॉर्मेशन कहाँ से इकट्ठी की जाए, कौन बताएगा, कुछ समझ नहीं आ रही। यकीनी तौर पर कुछ वीडियोस ज़रूर होंगी जो बहुत थोड़ी मिकदार में होंगी, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर को मलायन करने के लिए, उसकी रैंकिंग गिराने के लिए, उससे लोगों को मुतनफ़र करने के लिए, और एक इमर्जिंग यूनिवर्सिटी जिसके बारे में सब लोग बात कर रहे थे, उसको और उसका मयार कम करने के लिए ये सारी जो है वो साजिश रची गई है। बात होगी, यकीनन होगी, लेकिन एक बात का हवा बनाया गया है, एक नुक्ते से जो है ना वो दरिया निकालने की कोशिश, एक कतरे से दरिया निकालने की कोशिश की जा रही है। इस वीडियो से पहले और इन वीडियोस के स्कैंडल से पहले इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के हवाले से जो खबरें थी वो बड़ी मस्बत थी, वो बड़ी अच्छी थी। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर जो थी वो एशिया की 250 बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ में शुमार हो रही थी। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने अपनी रैंकिंग की और उसमें उसने इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के 13 साइंसदानों को दुनिया के 2% बड़े साइंसदानों में शुमार किया था। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर जो थी वो सराइकी सेंटर बनाने जा रही थी, जो कि सराइकी सूबे के हवाले से जो एक वेव चलती है उसकी सपोर्ट में या उसके हवाले से लोगों को ठंडा करने के लिए, लोगों की दिलजोई के लिए एक वहाँ पर सराइकी सेंटर बनाया जाने लगा था। इसके साथ ही साथ इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में एक गेमिंग सेंटर बनाया जाने लगा था। आपको ये बताता चलूँ कि जो हमारा गेमिंग सेक्टर है वो बहुत एडवांस होता जा रहा है। लोग फ्री फायर, पबजी और इस तरह की दीगर गेमें, लेगोज़ और ये जो दीगर गेमें हैं ये बहुत चलती हैं दुनिया भर में, इनकी डिमांड है, ऐप्स बनती हैं, पैसा कमाया जाता है, वेब डिज़ाइनिंग है, रिएक्ट नेटिव लैंग्वेज है वो इस्तेमाल होती है। ये सारी चीज़ें वहाँ पर अभी तक पाकिस्तान में ऐसे लेवल पे कोई काम नहीं हो रहा था। इस्लामिया यूनिवर्सिटी ने एक गेमिंग सेंटर का मुआहदा किया था जिसके तहत वो जो है एक गेमिंग सेंटर बनाने जा रहे थे जहाँ बच्चे खुद पाकिस्तान से गेम बनाकर दुनिया भर में सेल करने वाले थे। और उस कंपनी जिसके साथ इस्लामिया यूनिवर्सिटी ने मुआहदा किया था, उस कंपनी का आगे से मुआहदा दुनिया की बड़ी कंपनी जिनमें से एक लीगो कंपनी है उनके साथ भी था। इसके साथ साथ इस्लामिया यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप्स पर अपने बच्चों को थाईलैंड भेज रही थी। पीएचडी जो स्टूडेंट्स हैं वो हर साल वहाँ से डॉक्टरेट करके निकल रहे थे। और एक माह पहले, इस स्कैंडल से एक माह पहले, इस्लामिया यूनिवर्सिटी ने नेपाल की एक यूनिवर्सिटी से मुआहदा किया था जो चाइनीज़ मेडिकल ट्रीटमेंट को पाकिस्तान में लेकर आ रहे थे। तो ये सारी मस्बत खबरें कहीं बिल्कुल इस स्कैंडल के नीचे दब कर रह गई हैं। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के वीसी के पीछे भी बहुत से लोग काफ़ी अरसे से पड़े हुए थे। उन पर एक केस बनाया गया जो कि था कि उन्होंने सरकारी पैसों से अपने लिए गाड़ी ख़रीदी है। यकीनन ये कोई केस होगा, इसमें कोई ना कोई सच्चाई भी होगी, लेकिन एक बात का हवा बनाकर एक यूनिवर्सिटी जहाँ पर हज़ारों लोग पढ़ते हैं उनको, उनकी ज़िंदगियों को, उनके तालीमी निज़ाम को मुतासर करना एक बहुत घिनौनी साजिश मैं समझता हूँ है। और अभी तो जो बच्चियाँ वहाँ पढ़ रही हैं सो पढ़ रही हैं, आगे से अब जहाँ भी कोई बच्ची कहेगी कि अब्बा मेरा मेरिट पे आ गया इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में, तो कोई बाप, कोई भाई और इवन के लड़कों के लिए भी मेरा ख्याल है कि बड़ा मुश्किल होगा कि ऐसी यूनिवर्सिटी में किसी को भेजा जाए या उनके माँ बाप राज़ी हो जाएं। जो वहाँ पढ़ रहे हैं उनकी तालीम भी हमने ख़तरे में डाली, और जो आगे वहाँ पढ़ने जाने वाले थे हज़ारों करोड़ों बच्चे, उनकी तालीम भी हमने ख़तरे में डाली है। इस हवाले से एक बहुत बड़े मुहक्किक हैं और वो राइटर भी हैं, फ़र्ख सुहेल गोविंदी। उन्होंने एक डिटेल वीडियो बनाई थी, 14 मिनट की वो वीडियो थी। उसका जो स्क्रीनशॉट है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। वो ख़ुद इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर गए। उन्होंने कहा कि वो तकरीबन 100 के करीब ममालिक में घूम चुके हैं और जितनी अच्छी तालीम यहाँ पे है वो दुनिया के ममालिक की अच्छी यूनिवर्सिटीज़ को कम्पीट करती है। बहावलपुर एक फार राइट एरिया इस लिहाज से है कि वहाँ पर इतनी डेवलपमेंट नहीं है जितनी लाहौर में, कराची में, इस्लामाबाद में या सेंट्रल पंजाब में है। तो उनका ये भी कहना था कि वो लाहौर के जो स्टूडेंट्स हैं, जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं, उनसे इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स जो हैं वो किसी तौर भी कम नहीं थे, बल्कि ज़्यादा हो सकते हैं या बराबर हो सकते हैं। तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। और जिस तरह मैंने बताया कि साइंटिस्ट वो निकाल रहे थे, तो इस तरह की ख़बरें जो
جو ہوتی ہیں یہ پھیلتی بہت جلدی ہیں. ان کے پیچھے سچائی کیا ہے, ان کے پیچھے کون سے عناصر ہیں. ہو سکتا ہے ایسا ممکن ہوتا ہے بعض دفعہ کہ کسی ایک شخص کے, جس سے میں کہہ سکتا ہوں کہ وی سی کے پیچھے کوئی پڑا ہوا ہے, تو وی سی کو صرف ہٹانے کے لیے یونیورسٹی کو برا بلا کہا جاتا ہے. یونیورسٹی کے وہ جو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوتا ہے, یا اس میں آپ سمجھ لیں کہ جو بھی اثرات ہوتے ہیں, اگر یونیورسٹی کو ملائن کیا جائے گا تو ظاہر سی طور پر پھر وہ وی سی پر سوال آئے گا اور وی سی کو ہٹا دیا جائے گا. یہ اندر سے بڑی گیمیں ہوتی ہیں. یہ پاکستانی عوام بھولی بھی ہے اور بیچاری بھی ہے, اور کسی جگہ پہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے نا وہ جاہل بھی ہے. یہ لوگ کسی بھی خبر کو آگے پروموٹ کر دیتے ہیں بجائے اس کے کہ اس پر تھوڑا سا سوچا جائے کہ اس خبر کے پیچھے متحرک کیا ہو سکتا ہے. اسی کے برعکس میں تھوڑی سی بات ایک چینل کے حوالے سے کرنا چاہ رہا ہوں. 2013 میں ایک چینل اناؤنس ہوتا ہے, اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس سے بڑا چینل جو پاکستان میں نہیں ہوگا, اور وہ بی بی سی اور سی این این کو کمپیٹ کرے گا. انڈین میڈیا میں خبریں چلنا شروع ہو جاتی ہیں, جی پاکستان کی آرمی اور اسٹیبلشمنٹ ایک چینل لے کر آ رہی ہے اور وہ اس کو پروموٹ کریں گے اور پتہ نہیں کیا کچھ اس سے ہو جائے گا. اس چینل میں پھر جو ہے وہ ریکروٹمنٹس شروع ہوتی ہیں. اس چینل میں پاکستان کے میڈیا کے بڑے بڑے نام آتے ہیں, کامران خان, افتخار احمد, منصور علی خان, ماریا میمن, اس کے ساتھ ساتھ وسیم بادامی اور کئی نام ہیں میں جو ابھی میرے ذہن میں بھی نہیں ہے, میں آپ سے ذکر بھی نہیں کر سکتا کہ اتنے زیادہ نام. ڈائریکٹر نیوز دوسرے چینلز کے چھوڑ کر آ گئے, اچھے اچھے رپورٹرز چھوڑ کر آ گئے, کیمرہ مین سب سے بہترین ٹیم آ گئی. بی بی سی کے 33+ اسٹوڈیوز تھے اس دور میں, انہوں نے 39 اسٹوڈیوز دے دیے. اردو میں چینل لے کر آ رہے تھے, انگلش میں چینل لے کر آ رہے تھے, انٹرٹینمنٹ لے کر آ رہے تھے, سینماز اپنے بنانے جا رہے تھے, تھیٹر اپنا بنانے جا رہے تھے. لیکن جب کامران خان صاحب نے جیو ٹیلی ویژن کو چھوڑا 2014 میں, یہ دھرنے کا دور تھا, آپ کے ذہن میں ہوگا یہ بات, اور پیک تھا اس وقت جیو, سب لوگ دیکھ رہے تھے, عمران خان صاحب بھی بار بار ذکر کر رہے تھے, جیو کو بین بھی کیا گیا بیچ میں, اور یہ سارے معاملات چل رہے تھے. تو کہا یہ جاتا ہے مبینہ طور پر کہ جیو کے جو مالکان تھے انہوں نے اس خبر کو پروموٹ کیا, اور وہ چینل تو پہلے میں بتا دوں کہ بول چینل تھا, اس کی پیرنٹ کمپنی تھی ایگزیکٹ. اس کے اوپر ایک جعلی ڈگری اسکینڈل بنایا گیا, روز باقاعدہ پورے رپورٹس اور ڈاکومنٹریز چلائی گئیں. آج 8 سال اس کیس کو ہو گئے ہیں. اس کیس کے بارے میں کوئی فائنل ورڈکٹ نہیں سامنے آ رہا, کچھ پتہ نہیں چل رہا وہ یونیورسٹیاں کہاں تھیں, وہ ڈگریاں کہاں پہ تھیں. ایگزیکٹ وہ کمپنی تھی جو پاکستان کی تیسری بڑی دنیا کی تیسری بڑی آئی ٹی کمپنی بقول ان کے تھی, اور میجر کام میں سے جو میرا ذہن میں ان کے کام آتا ہے کہ وہ اینگری برڈ ایک گیم ہوا کرتی ہے, ابھی بھی میرے خیال میں موجود ہے. وہ کہتے تھے کہ وہ ہم نے ڈیولپ کی اور ڈیولپ کر کے آگے بیچی ہے. اس وقت جب وہ ایگزیکٹ اسکینڈل آنے سے پہلے ان کا شیئر پاکستان کی آئی ٹی ایکسپورٹ میں بہت زیادہ تھا. اس کے بعد وہ سارا آئی ٹی جو تھا, جو آئی ٹی ایکسپورٹ تھی, جو آئی ٹی کا بزنس تھا, وہ انڈیا کے شہر چندی گڑھ میں شفٹ ہو گیا. ایک ذرا سی خبر جو بی بی سی پہ شائع ہوئی, تو بی بی سی کوئی قانونی صحیفہ نہیں, آسمانی صحیفہ نہیں بیچتا. نیو یارک ٹائمز جو ہے وہ کوئی وہی نہیں نازل ہوتی نعوذ باللہ ان کے اوپر, وہ بھی رپورٹرز وہاں کام کرتے ہیں, ان سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں, اور ایسی غلطیاں ہوتی ہیں کہ نیو یارک ٹائمز نے عراق میں اسلحے کی موجودگی اور نیوکلیئر اسلحے کی موجودگی کا ذکر کیا تھا. امریکہ نے عراق پر حملہ کیا, وہاں سے کوئی اسلحہ نہیں نکلا, عراقی لوگ تباہ و برباد ہو گئے, اور بعد میں نیو یارک ٹائمز نے ایک پیراگراف کی صرف معذرت جو ہے وہ شائع کی کہ ہم سے معذرت ہو گئی, ہم نے غلط رپورٹ شائع کی تھی. تو یہ تو معذرتیں چلتی رہتی ہیں. آپ نے ایک آئی ٹی انڈسٹری اسی طرح تباہ کی, اور کئی کیسز ہیں اور کئی واقعات ہیں. جب یہ جو یہ کلک بیٹنگ ہے, یہ جو بریکنگ نیوز کلچر ہے, اس نے پاکستان کو تباہ و برباد کیا ہے, پاکستان کے کئی اداروں کو. پی آئی اے کی آپ لے لیں بات, آپ ایک جو وزیر ہیں وہ کہتے ہیں پارلیمنٹ میں اور کابینہ میں کھڑے ہو کے, اس وقت غلام سرور خان, کہ جی یہاں کے جو وکیل ہیں, جو یہاں کے پائلٹس ہیں, وہ جناب جعلی ڈگری ہولڈرز ہیں اور دس اینڈ دیٹ. پاکستان انٹرنیشنل ایئرز کو اس سادے سے بیان نے, اور اس کے اوپر جو فریمنگ کی گئی, جو کور سٹوریز بنائی گئیں, اس نے پی آئی اے کو اس دور میں, ان 2 سالوں میں پی آئی اے کو شدید نقصان پہنچایا. کوئی پی آئی اے میں بیٹھنے کو تیار نہیں تھا. ان کے جو پائلٹس تھے ان کی انٹرنیشنل ٹیسٹنگ شروع کروا دی گئی. کئی لوگ اپنی نوکریوں سے ہاتھ دھو بیٹھے. جو بیچارے صحیح اصل ڈگریاں لے کے بیٹھے ہوئے تھے ان کو نوکریوں سے نکال دیا گیا. ان کے بچے پریشان, وہ خود پریشان, پوری قوم پریشان کہ پی آئی اے میں نہیں ہم جا سکتے. قومی ایئر لائن کو اس قدر شدید نقصان صرف ایک بات نے, خبر نے دیا, اور یہی خبریں ہیں جو اب دوبارہ سے چل رہی ہیں. تو لہٰذا کوئی بھی خبر پروموٹ کرتے وقت تھوڑا سا سوچ لیا کریں کہ پاکستان کو اس کا کیا نقصان ہوگا. پاکستان زندہ باد.